बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको सीमा आप इन्फो हब आपके अपनी यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद करते हैं, जहां हम बात करते हैं खूबसूरत और बावकार इस्लामी नामों के बारे में। आज की वीडियो में हम जिस नाम के बारे में बात करेंगे वो बहुत खूबसूरत और बहुत प्यारा नाम है। तो आइए बात करते हैं करिश्मा नाम के बारे में। सबसे पहले करिश्मा नाम को देखते हैं कि किस तरह लिखा जाता है। तो उर्दू में इस नाम को काफ रे शीन मीम हे से लिखा जाता है और अंग्रेज़ी में इस नाम को KARISHA से लिखा जाना चाहिए। इसके बाद देखते हैं करिश्मा नाम के मतलब को। तो करिश्मा नाम फ़ारसी और उर्दू का खूबसूरत नाम है, जिसका मतलब है माजिज़ा, हैरत अंगेज़ वाक़या, कुदरत का मुज़ाहिरा या गैर मामूली वाक़या। ये नाम किसी गैर मामूली खूबी या सलाहियत रखने वाली शख्सियत के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद देखते हैं करिश्मा नाम के ओरिजिन को। तो ये नाम फ़ारसी ज़बान से उर्दू में आया है और हिंदुस्तान, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और ईरान में आम तौर पर लड़कियों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस्लामी या कुरानीउल असल तो नहीं, लेकिन मतलब के लिहाज से मुस्बत और दिलकश है। अब देखते हैं करिश्मा नाम रखने वाले अफराद के लिए लकी अनासिर। तो सबसे पहले लकी नंबर जो इस नाम के लिए 3 है। लकी डेज मंगल और जुमरात समझे जाते हैं। मुआफिक रंग गुलाबी, जामनी और नीला समझा जाता है। मुआफिक पत्थर नीलम, जबकि मुआफिक दात तांबा और चांदी ख्याल किए जाते हैं। अब करिश्मा नाम की कुरानी हैसियत पे बात करते हैं। तो ये नाम कुरान पाक में बराह रास्त इस्तेमाल नहीं हुआ, ताहम चूँकि इसका मतलब मौजिज़ा या कुदरत का करिश्मा है, इसलिए इस्लामी एतबार से इसमें कोई मनफी पहलू नहीं है और इसका रखना यानी इस नाम का रखना, इसका इस्तेमाल करना हर तरह से जायज़, मुस्बत और पसंदीदा ख्याल किया जाता है। देखते हैं इसके बाद इस्लामी और तारीख़ी पस मंज़र। इस्लामी तारीख़ में करिश्मा नाम के मानी से जुड़े गए कई वाक़यात मिलते हैं, जैसे अम्बिया अलैहिमुस्सलाम के माजिज़ात या औलिया कराम रहमहुमुल्लाह के करामात। अगरचे ये नाम बराह रास्त किसी सहाबिया या इस्लामी शख्सियत का नहीं है, लेकिन मफ़हूम की रोशनी में ये नहायत रूहानी और ख़ूबसूरत तासुर रखता है। करिश्मा नाम रखने वाली चंद मशहूर और मारूफ शख्सियात, जिनमें पहला नाम आता है करिश्मा कपूर, मशहूर भारतीय अदाकारा। और इसके बाद करिश्मा तन्ना, भारतीय मॉडल और अदाकारा। करिश्मा कोतक, भारतीय नजाद मॉडल और टीवी प्रेजेंटर। करिश्मा मोदी, मॉडल और एक्टर। और करिश्मा शर्मा, भारतीय फिल्म और टीवी अदाकारा। ये शख्सियात जो हैं, इनमें अक्सरियत एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखती है। आपने ये एक बात नोट की होगी, यहाँ पे अक्सर जो नाम मैंने बयान किए उनमें अक्सरियत भारत से ताल्लुक़ रखने वाली है। तो इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं निकलता कि ये नाम किसी और मुल्क में इस्तेमाल नहीं किया जाता, बल्कि ये एक इत्तिफाक समझें कि इस नाम रखने वाले अफराद जो मारूफ हुए, तो उनमें अक्सरियत का ताल्लुक़ जो है वो इंडिया से है। देखते हैं करिश्मा नाम की शख्सियत और मिजाज को। तो करिश्मा नाम रखने वाली लड़कियां अक्सर पुरकशिश, तख्लीकी, जज्बाती, नरम दिल और पुरअज़्म होती हैं। वो दूसरों को मुतासर करने की सलाहियत रखती हैं और अक्सर रूहानी
اور حساس مزاج رکھتی ہیں۔ خاندانی حیثیت سے لڑکیاں عموماً خاندان میں محبت، خوش اخلاقی اور ہم آہنگی کا ذریعہ بنتی ہیں، گھر والوں کی عزت کرتی ہیں اور والدین کی فرمان بردار ہوتی ہیں۔ تعلیمی اور علمی حالت: کرشمہ نام رکھنے والی لڑکیوں کی کچھ یوں ہوتی ہے۔ یہ عموماً فنون، ادب، نفسیات، میڈیا اور سماجی علوم میں دلچسپی رکھتی ہیں۔ ان کے اندر تخلیقی سوچ اور تجزیہ کرنے کی زبردست صلاحیت موجود ہوتی ہے۔ ذہنی رجحانات: کرشمہ نام رکھنے والی لڑکیوں کی کچھ یوں ہوتی ہیں۔ یہ لڑکیاں تخلیقی، فنکارانہ اور جذباتی سوچ رکھتی ہیں۔ بعض اوقات خوابوں میں رہنے والی فطرت بھی رکھتی ہیں اور مقصد کے لیے پرعزم ہوتی ہیں۔ صرف خواب پسند نہیں کرتی بلکہ مقصد میں پڑھنے، مقصد کو حاصل کرنے کے لیے پرعزم ہوتی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں مذہبی میلانات۔ اگرچہ کرشمہ نام رکھنے والی لڑکیوں کا مزاج نرم اور تخلیقی ہوتا ہے، مگر دین سے جذباتی لگاؤ رکھتی ہیں، عبادات میں دلچسپی اور روحانی پہلو پر یقین رکھنے والی ہوتی ہیں۔ کرشمہ نام رکھنے والی لڑکیاں سماجی طور پر ملنسار، ہمدرد اور سماجی مزاج کی حامل ہوتی ہیں، دوسروں کی مدد کرنا پسند کرتی ہیں اور محفل میں نمایاں نظر آتی ہیں۔ معاشرتی طور پر یہ لڑکیاں اپنی شخصیت، انداز گفتگو اور تخلیقی صلاحیتوں کی وجہ سے معاشرے میں جلد اپنا مقام بنا لیتی ہیں، چاہے تعلیم ہو یا میڈیا، ہر جگہ خود کو منوا لیتی ہیں۔ معاشی حیثیت: یہ نام رکھنے والی لڑکیوں کی کچھ اس طرح ہوتی ہے۔ اگر محنت اور موقع میسر ہو تو یہ نام رکھنے والی لڑکیاں مالی طور پر مستحکم ہو سکتی ہیں۔ ان میں قیادت اور خود روزگار کی صلاحیت بھی ہوتی ہے۔ محبت اور شادی کی تفصیل کچھ یوں ہے۔ کرشمہ نام کی لڑکیاں محبت میں وفادار، حساس اور جذباتی ہوتی ہیں، اور وہ اپنے شریک حیات سے گہرے تعلقات چاہتی ہیں اور شادی میں دیر ہو سکتی ہے، لیکن جو رشتہ بنے وہ دیر پا ہوتا ہے۔ یعنی یہ رشتہ بنانے میں دیر تو لگا سکتی ہیں لیکن اس سے زیادہ دیر رشتہ توڑنے میں لگاتی ہیں۔ اس کے بعد دیکھتے ہیں مستقبل کے خواب اور ان کی تکمیل کے امکانات۔ تو یہ لڑکیاں اونچے خواب دیکھتی ہیں، جیسے اپنے نام بنانا، دوسروں کی مدد کرنا یا شہرت حاصل کرنا۔ اگر مسلسل محنت کریں تو وہ خواب حقیقت میں بدل سکتے ہیں۔ یہ لڑکیاں جو خواب دیکھتی ہیں، ان کے لیے سچ ثابت کرنے کے لیے ان کو محنت اور مسلسل لگن کی ضرورت پڑتی ہے۔ محترم ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اپنی بیٹی کے لیے کرشمہ نام سوچ رہے ہیں تو آپ کی سوچ بالکل صحیح اور زبردست ہے۔ یہ نام اچھا مفہوم رکھتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ خوبصورت بھی ہے۔ ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگتی ہے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ آپ کو کسی نام کی ویڈیو چاہیے ہے کمنٹ میں ضرور بتائیں، ہمیں خوشی ہوگی آپ کے لیے ویڈیو بنانے میں۔ اور ہاں، آخر میں وہی 3 کام: سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کیجئے تاکہ ہم اور آپ آپس میں جڑے رہیں۔ انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں ضرور ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔